बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। लगता है हुकूमत को भी अंदाज़ा हो गया है कि उन्होंने तहरीक इंसाफ के पास अब कोई रास्ता ही नहीं छोड़ा। तहरीक इंसाफ के लिए इतना दबाव क्रिएट किया गया है, उनके लिए किसी भी तरह से कोई आइनी कानूनी रास्ता बाकी ही नहीं बचा कि जिसके तहत वो किसी भी तरह की कोई जिद्दोजहद कर सकें, कोई आवाज़ उठा सकें, कुछ भी कर सकें। अब जिस तरह तहरीक इंसाफ ने अब इस्तीफ़े देने शुरू किए हैं कमेटियों से, उसके बाद हुकूमत को भी अंदाज़ा है कि अब मामला सीरियस हो चुका है, संजीदा हो चुका है। सेनेट से भी इसी तरह की सूरत हाल नज़र आ रही है। अब आने वाले दिनों में हो सकता है कि असम्बलियों से इस्तीफ़े दे दिए जाएं और हुकूमत भी अपनी तैयारी कर रही है। उनको ये लगता है कि ज़ाहिर है कि उनकी साख पहले ही नहीं है और जिस तरह से कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट भी आ गई है, सबको पता है धांधली ज़्यादा तरीके से बैठे हैं, तो इनके पास जो थोड़ी बहुत लेजिटिमेसी है दुनिया को दिखाने के लिए कि जी पार्लियामेंट भी चल रही है, तो उसमें से अपोजिशन का बिल्कुल ही खात्मा हो जाएगा। अब दो चीज़ें हैं, एक तरफ तो यह है कि इनके लिए रास्ता बड़ा साफ हो जाएगा, पहले ही गासिब बनकर बैठे हुए हैं और मखसूस नशिस्तें भी तहरीक इंसाफ से छीन चुके हैं, 2 अक्सरियत इनके पास पहले ही है, तो कुछ और लोगों को नवाज दिया जाएगा, मजीद MNA MPs भर्ती कर लेंगे, कुछ और लोगों को इस तरह से बना लेंगे, सेनेटर बना लेंगे, पूरा हम कंट्रोल हासिल कर लेंगे और इससे हमें बहुत कुछ हासिल हो जाएगा, मज़े होंगे, जिस तरह पहली डिक्टेटरशिप है और मज़ीद मजबूत हो जाएगी। मगर कहीं धड़का भी है कि एक जो उम्मीद लोगों के अंदर बाकी है कि अच्छा जी कहीं अपोजिशन है, कहीं इमरान खान है, तहरीक इंसाफ है, कोई बात हो रही है, कोई डिबेट हो रही है, एक तो आलमी सतह पर वो भी ख़त्म हो जाएगा और दूसरा लोकल सतह पर भी लोगों के पास ये अब सोच ही नहीं बचेगी कि जी कोई है जो बात कर सकता है। अब ये सिस्टम पहले उनको कुछ नहीं डिलीवर कर रहा, तो तहरीक इंसाफ चले इसका हिस्सा इस तरह से है अपोजिशन के तौर पर, वो भी निकल आएगी, तो फिर लोग सोचेंगे कि अब हम क्या करें, कुछ भी नहीं बचा। तो कहीं फिर नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश वाली सूरत हाल तो नहीं बनेगी, क्योंकि आने वाले दिनों में नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान में किसी भी तरह की कोई माशी बेहतरी नहीं आने वाली। दिन ब दिन हालात बद से बदतर हो रहे हैं। बैनुल-अक़वामी सतह पर आप देखिए जो बैरूनी सरमाकारी है वो कम से कम होती चली जा रही है। यहाँ से पैसा लोग बाहर लेकर जा रहे हैं, जिसका बस चल सकता है, जिसका कोई दाव लग सकता है, वो मुल्क छोड़कर जा रहा है। ब्रेन ड्रेन पहले ही था, वो मज़ीद तेज़ हो रहा है, तो हर तरह से बर्बादी नज़र आ रही है। महंगाई का एक नया तूफ़ान आना है और जो अब तक हमने 3.5 साल में स्ट्रैटेजी देखी है हुकूमत की, वो ये है कि अपने लोगों को नवाजो, जहाँ जहाँ अपने लोग हैं उनकी तनख्वाहें बढ़ाओ, उनकी इमारत बढ़ाओ, जिनके ज़रिए आपने यहाँ पर लोगों पर हुकूमत करनी है, लोगों को दबा के रखना है। अपनी भी याशी करो, अपने साथ मिल बैठने वालों की सबकी याशी कराओ। आवाम का कोई मसला नहीं है, उनको दबा लेंगे, इन्हीं लोगों के थ्रू दबा लेंगे, काबू कर लेंगे। मीडिया में पैसे लगा दो, कहीं कोई आवाज़ ना निकल सके। इंटरनेशनली भी आकाओं को खुश रखो। इस तरह से उन्होंने 3.5 साल गुजारे हैं और उनको लग रहा है कि ये फार्मूला हमारा बड़ा अच्छा चल रहा है, ये भेड़ बकरियां हैं, इनको इसी तरह से मारते रहोगे, कुछ भी नहीं कहेंगे, कहेंगे जी मज़ीद हमारे जो कोड़े लगाने वाले लोग हैं उनकी तादाद बढ़ा दें। तो उनको लगता है कि 3.5 साल में फार्मूला बड़ा अच्छा चल रहा है, इसी को हमने आगे बढ़ाना है। लेकिन कोई पता नहीं, किसी भी वक्त कुछ हो जाए। एक खौफ तो है, एक धड़का लगा हुआ है। मिसाल के तौर पर ताजिर कह रहे हैं कि जी हम प्राइम मिनिस्टर हाउस का घेराव करेंगे। ताजिर क्यों इस तरह से कहने लग गए हैं? कोई और भी कल को खड़ा हो जाएगा जब लोग तंग आ जाएंगे। आखिर कब तक लोग इस तरह से सूरत हाल को बर्दाश्त करेंगे? तो जिस तरह से हुकूमत आगे चल रही है, इसमें कोई खुशहाली, कोई तरक्की, कोई बेहतरी नहीं आ सकती। लोगों की सोच पर, आज़ादियों पर उनको बंद करके चीज़ें बेहतर नहीं हो सकती। अब हुआ ये है कि जो मेन एडवाइज़र हैं मियाँ नवाज़ शरीफ के, वो हैं इरफान सिद्दीकी साहब। वो कहते हैं कुछ अरसे में PTI, पार्लियामेंट, कुछ जज अदलिया से बामी मुफाद की खातिर मुस्ताफ़ी हो जाएंगे। अब ये उसको एक मिली भगत करार दे रहे हैं, हत्ता कि इन्होंने हालात ही ऐसे पैदा कर दिए हैं कि ये होना ही होना है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा है कि हालात की रफ्तार बता रही है कुछ अरसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पार्लियामेंट और कुछ जज अदलिया से बामी मुफाद की खातिर मुस्ताफ़ी हो जाएंगे। यानी इन्होंने हालात ही ऐसे पैदा कर दिए हैं, इतनी तेज़ी से मुल्क को बर्बाद कर रहे हैं, पार्लियामेंट को, आइन और कानून को, कि इनको लगता है कि अब हम जजेस का जीना ही महाल कर देंगे। बढ़ते बढ़ते पार्लियामेंट में तहरीक इंसाफ का जीना महाल कर देंगे। जिस तरह नाअहलियाँ हो रही हैं, उनकी गिरफ्तारियाँ हो रही हैं, तो ऐसी सूरत हाल वैसी उनको नज़र आ रही है कि होगी। अपने बयान में इरफान सिद्दीकी का कहना था कि कायमा कमेटियाँ पार्लियामेंट की रूह हैं और PTI पार्लियामेंट में मौजूद है तो बेहतर है कायमा कमेटियों में भी रहे। जैसे उसमें हो क्या रहा था, जो चाहना है बुलडोज करके 26 तरमीम कर देनी है, किसी भी कमेटी का कोई फ़ायदा तो है नहीं। इंसानी हुकूक के हवाले से आप बात करके देखें, कोई फ़ायदा होगा नहीं। इन्होंने कहा कि PTI अपना जमहूरी किरदार अदा करे। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना था कि हालात की रफ्तार बता रही है कुछ अरसे में PTI, पार्लियामेंट और कुछ जज अदलिया से बामी मुफाद की खातिर मुस्ताफ़ी हो जाएंगे। अब कि जी इनका अपना मफाद होगा तो इसलिए जज भी जाएंगे और तहरीक इंसाफ भी, ये सारे इकट्ठे जाएंगे।
جبکہ خود انہوں نے حالات پارلیمنٹ میں بھی اور جوڈیشری میں بھی ایسے پیدا کر دی ہیں کہ جو بھی آئین قانون کے ساتھ کھڑے نال بندہ ہے وہ نہ رہ سکے. آپ میڈیا سے دیکھ لیجئے, انہوں نے نکلوا دیے نا لوگ. آج آپ دیکھ لیجئے کیا نہیں بتا رہے کاشف عباسی صاحب کہ ان کی اہلیہ کا اکاؤنٹ بھی بند کر دیا گیا ہے. درجنوں لوگوں کو انہوں نے آفر کروایا, نوکریوں سے نکلوایا اور ان پر مقدمے بھی بنائے, یوٹیوبرز کو بند کرنے کی کوشش کی. تو یہ سب کام یہ خود کر رہے ہیں. عرفان صدیقی نے کہا کہ ہدف کیا ہے؟ ہدف آگے بڑھتے پاکستان کو پھر کسی بڑے بحران میں دھکیلنا ہے, اور امکان کیا ہے ایک اور بڑی ناکامی اور ایک اور بڑی رسوائی. تو ان کا خیال یہ ہے کہ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ جی پاکستان بڑی ترقی خوشحالی کر رہا ہے, بڑا زبردست ملک جا رہا ہے, یہ اس کو روکنا چاہتے ہیں, اس لیے یہ کر رہے ہیں. تو آپ کے پاس تو کھلا میدان ہے, جس کو چاہیں گھر سے اٹھا لیں, جس کے ساتھ جو مرضی کرتے رہیں, کوئی پوچھنے والا ہے؟ کوئی عدالت کچھ رہ گئی ہے کوئی کسی ریلیف دے گی؟ جس طرح آپ چاہیں گے اس طرح ہوگا. پھر بھی ان کو شکوے شکایات ہیں کہ جی یہ روکنا چاہتے ہیں, فلاں کرنا چاہتے ہیں. تو کسی بھی طرح کا کوئی احتجاج, کچھ بھی آئین میں انسانی حقوق, یہ اس کو باقی نہیں رہنا دینا چاہتے. اچھا, اب آپ یہ دیکھیں اسلام آباد وفاقی دارالحکومت میں کیا ہوا ہے. اسلام آباد کے تاجر رہنما حاجی ظفر اسلام آباد سے پراسرار طور پر لاپتہ ہو گئے ہیں. یہ وفاقی دارالحکومت کا حال ہے, پتہ ہی نہیں, تاجر رہنما ہی اٹھا لیا گیا ہے. تاجر برادری نے ان کی بازیابی کے لیے 24 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیا ہے. اسلام آباد کے معروف تاجر رہنما حاجی ظفر 17 ستمبر کی شام اپنے دفتر سے نکلنے کے بعد پراسرار طور پر لاپتہ ہوئے اور ان کا ابھی تک پتہ نہیں چلا. اہل خانہ کے مطابق حاجی ظفر 4:30 بجے دفتر سے نکلے اور کچھ ہی دیر بعد ان کا موبائل فون بند ہوا, جبکہ G9 مرکز کی ڈبل روڈ سے ان کی موٹر سائیکل بھی غائب پائی گئی. واقعے کو 3 دن گزر چکے لیکن پولیس, سیف سٹی کیمرہ اور دیگر اداروں کی جانب سے کوئی پیش رفت نہیں, جس پر تاجر برادری نے شدید تشویش اور غم اور غصے کا اظہار کیا. پاکستان ٹریڈرز ایسوسی ایشن کے صدر اجمل بلوچ اور دیگر تاجر رہنماؤں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ وفاقی دارالحکومت میں دن دہاڑے ایک تاجر کا لاپتہ ہونا سیکورٹی اداروں کی کارکردگی پر سوال اٹھاتا ہے. تاجر رہنما کاشف چودھری نے واقعے کو اغوا قرار دیتے ہوئے کہا کہ حاجی ظفر کی گمشدگی کے پیچھے بعض بااثر افراد کی سرپرستی محسوس ہوتی ہے. کہہ رہے کوئی بااثر لوگ ہیں, پتہ نہیں چل رہا کہ کون لے گیا, کوئی CCTV فوٹیج کچھ بھی نہیں ہو رہا. انہوں نے کہا کہ FIR کا اندراج کافی نہیں, حاجی ظفر کو فوری بازیاب کر کے قوم کو سچ بتایا جائے. تاجر قیادت نے حکومت اور پولیس کو 24 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیتے ہوئے خبردار کیا کہ اگر حاجی ظفر کو بازیاب نہیں کیا گیا تو اسلام آباد کی مرکزی شاہراہ کشمیر ہائی وے کو بند کر کے وزیر اعظم ہاؤس کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا جائے گا. صرف ایک فرد کی گمشدگی نہیں بلکہ پوری تاجر برادری کو تحفظ نہیں مل رہا, تحفظ خطرے میں ہے. حاجی ظفر لاپتہ ہو سکتے ہیں تو کل کوئی اور بھی محفوظ نہیں. تاجر رہنماؤں نے مطالبہ کیا کہ حاجی ظفر کو بازیاب کرایا جائے اور واقعے کے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی جائے. بصورت دیگر حالات کی سنگینی کی تمام تر ذمہ داری حکومت پر عائد ہوگی. اب یہ دیکھیں کہیں تاجر اغوا ہو رہا ہے, کہیں لوگوں کو قتل کر کے جلایا جا رہا ہے. کس قدر درندگی ہے. راولپنڈی میں, اب یہ جڑواں شہروں کی کہانی دیکھیے, راولپنڈی میں نوجوان کو قتل کر کے لاش ہی جلا دی گئی. ڈھوک سیدہ میں نامعلوم ملزمان نے نوجوان کو قتل کیا, لاش جلا دی. پولیس کہتی ہے تفتیش کے بعد حقائق واضح ہوں گے. یہ راولپنڈی میں تھانہ ڈھوک سیدہ ہے جہاں پر یہ لرزہ خیز واردات ہوئی ہے اور نامعلوم لوگ ہیں جنہوں نے نوجوان کو قتل کیا اور اس کے بعد اس کی لاش کو آگ لگا دی. زیر تعمیر مکان سے اس کی لاش برآمد ہوئی اور ملزمان قتل کے بعد لاش کو جلا کر موقع سے بھاگ گئے. مقتول کی شناخت شاہد علی کے نام سے ہوئی ہے جو محلہ حاجیہ کا رہائشی تھا. پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا لاش کو. پولیس نے جائپور سے شواہد اکٹھے کر کے تحقیقات شروع کی ہیں. واقعے کی نوعیت محرکات سامنے نہیں آئے, البتہ پولیس کہتی ہے کہ تفتیش کے بعد حقائق واضح ہوں گے اور ملزمان کو جلد قانون کے کٹہرے میں لائیں گے. یہ ایک لرزہ خیز واردات ہے جو رپورٹ ہوئی ہے اور ابھی تک پتہ نہیں چل سکا کہ کس نے یہ کیا ہے. جس طرح تاجر کا اغوا کس نے کر لیا, نوجوان قتل کر کے لاش کس نے جلا دی, کچھ پتہ نہیں چل رہا. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پہ رحم فرمائے. اللہ حافظ.